बुलेटिन में सबसे पहले आपको बताएं कि वजीर आजम शहबाज शरीफ कहते हैं अगस्त 2023 को इक्तदार निगरान हुकूमत के हवाले कर देंगे। पाकिस्तान के डिफॉल्ट की ख्वाहिश मिट्टी में मिल चुकी, आर्मी चीफ और वजीर खजाना की मेहनत से मुआशी बहाली की जानिब कदम बढ़ाए। महंगाई, लोड शेयरिंग और दहशतगर्दी पहले भी खत्म की, आइंदा भी करेंगे। दुआ है 9 मई जैसा दिन दोबारा ना आए। अप्रैल 2022 को आपने जो जिम्मेदारी मुझे बतौर वज़ीर आज़म सौंपी थी, खिदमत की ये मुक़द्दस अमानत अगस्त 2023 को हम निगरां हुकूमत के सुपुर्द कर देंगे। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने कौम से खिताब में कहा कि अगस्त 2023 को इक्तदार निगरान हुकूमत के हवाले कर देंगे। मुल्क की भलाई और खिदमत का फरीजा अप्रैल 2022 में सौंपा गया। मुआशी तबाही से मुआशी इस्तेहकाम की तरफ लौट आने का सफर था। आर्मी चीफ और वजीर खजाना की मेहनत से मुआशी बहाली की जानिब कदम बढ़ाए। बिलावल भुट्टो की खिदमात भी काबिल सताइश हैं। पाकिस्तान के माशी इस्तेहकाम के लिए वजीर खजाना इसहाक डार साहब और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल सैयद आसिम मुनीर की शबाना रोज काविशों की भरपूर तहसीन करता हूँ। वजीर आजम ने कहा कि गुज़िश्ता 4 सालों में बारूदी सुरंगें बिछाई गईं, जिसे साफ किया महंगाई के सताए अवाम को कुछ रिलीफ फराहम करने का सफर था। इस हुकूमत ने एक मयार और समत तयन की है, सियासत नहीं की बल्कि रियासत की हिफाजत की है। हमने रियासत बचाने के लिए अपनी सियासत की कुर्बानी दी, वोट बैंक की फिक्र नहीं की, मगर स्टेट बैंक में मुसलसल इजाफे की फिक्र की। वजीर आजम का कहना था कि अब पूरी कौम यकसू है कि कर्ज की जिंदगी नामंजूर है, मोहताजी की जंजीरें तोड़ें, अपने पांव पर खड़े हो जाएं। IMF का प्रोग्राम बहाल हो गया है, अब इनकी तमाम नापाक ख्वाहिशें मिट्टी में मिल चुकी हैं। अब वक्त आ गया है कि हमें अपने पैरों पर खड़ा होना है। अब हमारे सामने एक ही रास्ता है कि कशकोल तोड़ दें, मकरूज रहना छोड़ दें। वजीर आजम ने कहा कि अक़वाम आलम में खोया हुआ मकाम हासिल करना है। मुआशी बहाली का कौमी प्लान तैयार कर लिया गया है। बेरोजगारी से दोबारा रोजगार का सफर शुरू किया है। सरमायाकारों का एतमाद भी आहिस्ता आहिस्ता बहाल हो रहा है। दुआ करते हैं 9 मई का सानेहा दोबारा ना हो। आए, नफरतें मिटाएं और मोहब्बतें तकसीम करें और एक कौम हो जाएं। और पाकिस्तानी मईशत के लिए बड़ी खबर, IMF एग्जीक्यूटिव बोर्ड ने पाकिस्तान के लिए $3 अरब कर्ज का प्रोग्राम मंजूर कर लिया। MD IMF का कहना है कि पाकिस्तान को इस बार कर्ज प्रोग्राम पर पूरी लगन से अमल करना होगा। मुल्क की मईशत के लिए ठंडी हवा का झोंका। आखिरकार IMF एग्जीक्यूटिव बोर्ड ने $3 अरब का कर्ज प्रोग्राम मंजूर कर लिया। IMF मुआहदे के बाद पाकिस्तान को अहदाफ पर अमल दरामद करना होगा। तयशुदा पॉलिसियों पर सख्ती से कारबंद रहना होगा। पाकिस्तान में मुआशी इस्लाहाती प्रोग्राम मईशत को फौरी सहारा देने के लिए है। कर्ज प्रोग्राम से बैरूनी अदायगियों में तवाजुन आएगा। मईशत को अंदरूनी और बैरूनी अदम तवाजुन दूर करने में मदद मिलेगी। पाकिस्तान को एक्सचेंज रेट को मार्केट बेस्ड करना होगा। सख्त मॉनेटरी पॉलिसी भी इख्तियार करना होगी। MD IMF क्रिस्टालिना जॉर्जीवा ने कहा कि मुआहिदा पाकिस्तान के लिए मैक्रो इकोनॉमिक इस्तेहकाम लाने का मौका है। पावर सेक्टर में टारगेटेड सब्सिडी बेहतर बनाने की जरूरत है। कर्ज प्रोग्राम की पॉलिसियों पर अमल दरामद न होने से महंगाई में इजाफा हुआ। गैर जरूरी अखराजात से मुतालिक माली नज़्म नस्क पर अमल किया जाए। पाकिस्तान को इस प्रोग्राम पर पूरी लगन से अमल करना होगा। बैरूनी दबाव का सामना करने के लिए मार्केट बेस्ड एक्सचेंज रेट भी अहम है। MD IMF ने बैंकिंग सिस्टम की सख्त निगरानी और इदारों के सदादेकार बेहतर बनाने का मुतालबा भी किया। मौशी तजियाकारों ने IMF के साथ मुआहदे को खुशाइंद करार दिया है। असरात जो हैं वो तो आपको दिखाई दे रहे हैं और वो यही कि पाकिस्तान की जितनी मार्केट्स हैं वो ट्रेड अप कर रही हैं इस तरह से कि पाकिस्तान का जो डिफॉल्ट रिस्क है वो अगले 6 से 9 माह के लिए एलिमिनेट हो गया है। आप पाकिस्तान की बॉन्ड मार्केट देखिए, पाकिस्तान की फॉरेक्स मार्केट देखिए, पाकिस्तान की स्टॉक एक्सचेंज देखिए। दूसरी चीज जो सबसे बढ़ के है, अगर IMF के पैसे एक आध दिन में आ जाएंगे तो आपके रिजर्व्स जो हैं वो $4.4 बिलियन से खड़े हुए थे, वो लिटरली डबल हो गए हैं विद द सऊदी मनी, UAE मनी एंड द IMF मनी। ये आपको एक बहुत तकवीत देता है कि पाकिस्तान की जो इम्पोर्ट कवर है वो कहाँ 20-25 दिन पे खड़ा हुआ था, वो अब 2 माह के करीब चला गया है। ये एक अच्छी डेवलपमेंट है। IMF का मुआहदा दोबारा से होना, चैलेंज आज शुरू हुआ है।
ہمیں آف کورس ایک خوشی منانی چاہیے، لیکن یہ میرے خیال میں آگے زیادہ امپورٹنٹ اس وقت ہوگا جب یہ ٹارگیٹ ہم پورے کریں گے اور ایک نئے پروگرام میں جائیں گے اور اپنے قرضوں کو بہتر طریقے سے استعمال کریں گے۔ IMF کے ساتھ معاہدے کے بعد ملکی معیشت پر چھائے گہرے بادل چھٹتے نظر آ رہے ہیں۔ معاہدے سے سرمایہ کاروں کا اعتماد بحال ہوگا، جس سے ملکی معیشت ترقی کرے گی۔ انتخابی اصلاحات کمیٹی کا اجلاس، سیاسی جماعتوں پر پابندی کا اختیار سپریم کورٹ سے پارلیمنٹ کو منتقل کرنے کی ترمیم کو کمیٹی کے ایجنڈے سے نکال دیا گیا ہے۔ وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے ترمیم واپس لیے جانے کی تصدیق کر دی ہے۔ مزید جانیے اس رپورٹ میں۔ ایاز صادق کی زیر صدارت پارلیمانی کمیٹی برائے انتخابی اصلاحات کا ان کیمرہ اجلاس، وزارت قانون، پارلیمانی امور اور سیکریٹری الیکشن کمیشن حکام کی شرکت۔ الیکشن ایکٹ میں 73 ترامیم کا جائزہ لیا گیا۔ سیاسی جماعتوں پر پابندی کا اختیار سپریم کورٹ سے پارلیمنٹ کو منتقل کرنے سے متعلق ترمیم کو انتخابی اصلاحات کمیٹی کے ایجنڈے سے نکال دیا گیا۔ وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے میڈیا سے گفتگو میں ترمیم واپس لیے جانے کی تصدیق کی۔ ان کا کہنا تھا کہ انتخابی اصلاحات پر 99% کام مکمل کر لیا گیا ہے۔ تقریباً تمام نکات پر اتفاق ہو گیا ہے۔ ایک دو معاملات پر پی ٹی آئی کو تحفظات ہیں۔ یہ معاملات اتنے حساس نہیں کہ انہیں حل نہ کیا جا سکے۔ تمام تحفظات کو مل بیٹھ کر حل کریں گے۔ سپریم کورٹ میں فوجی عدالتوں میں سیویلینز کے ٹرائل کے خلاف درخواستوں کی سماعت 18 جولائی کو ہوگی۔ تمام فریقین کو نوٹسز جاری کر دیے گئے ہیں۔ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے خلاف کیس 21 جولائی کو سماعت کے لیے مقرر کیا گیا ہے۔ فوجی عدالتوں میں سویلینز کے ٹرائل کے خلاف درخواستیں سپریم کورٹ نے سماعت کے لیے 18 جولائی کی تاریخ مقرر کر دی۔ چیف جسٹس نے سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے خلاف درخواستوں کی سماعت کے لیے بھی بینچ تشکیل دے دیا۔ چیف جسٹس کی سربراہی میں 6 رکنی لارجر بینچ فوجی عدالتوں میں سویلینز کے ٹرائل کے خلاف کیس کی سماعت کرے گا۔ جسٹس اعجاز الاحسن، جسٹس یحییٰ افریدی اور جسٹس منیب اختر بینچ میں شامل ہیں۔ جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی اور جسٹس عائشہ ملک بھی بینچ کا حصہ ہیں۔ عدالت عظمیٰ کا 8 رکنی بینچ 21 جولائی کو پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے خلاف درخواستوں پر سماعت کرے گا۔ رجسٹرار آفس نے تمام درخواست گزاروں اور فریقین کو نوٹسز جاری کر دیے ہیں۔ پروسیجر ایکٹ کے خلاف درخواستوں کو عید الاضحیٰ کے بعد دوبارہ سماعت کے لیے مقرر کیا گیا ہے۔ سندھ اسمبلی میں پہلی مرتبہ خاتون اپوزیشن لیڈر منتخب ہونے کا امکان ہے۔ ایم کیو ایم نے سندھ اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر کے لیے رانا انصار کا نام فائنل کر لیا ہے۔ کراچی سے دیکھیے محمد اشرف کی رپورٹ۔ سندھ اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر کون ہوگا؟ ایم کیو ایم رابطہ کمیٹی کا اہم اجلاس۔ سندھ اسمبلی میں پارلیمانی لیڈر رانا انصار کا نام فائنل کر لیا گیا۔ ایم کیو ایم کی جانب سے علی خورشیدی اور رانا انصار کے نام شارٹ لسٹ کیے گئے تھے، تاہم رابطہ کمیٹی کے زیادہ تر ارکان نے رانا انصار کے نام پر رضامندی کا اظہار کیا۔ ایم کیو ایم ذرائع کے مطابق سندھ اسمبلی میں دیگر اپوزیشن جماعتوں سے مشاورت کا عمل بھی مکمل کر لیا گیا ہے۔ جلد اپوزیشن لیڈر کی تبدیلی کے حوالے سے درخواست جمع کروائی جائے گی۔ سندھ اسمبلی میں تحریک انصاف کے حلیم عادل شیخ اپوزیشن لیڈر منتخب ہوئے تھے، تاہم 9 مئی کے واقعات کے بعد وہ منظر عام سے غائب ہیں۔ بجٹ سیشن میں بھی حصہ نہیں لیا۔ سندھ اسمبلی میں تحریک انصاف کے 30 ارکان ہیں، جن میں 10 سے زائد ارکان منحرف ہو چکے ہیں۔ ایم کیو ایم کے پاس 21، جی ڈی اے 14، تحریک لبیک کے 3، جبکہ جماعت اسلامی کے پاس سندھ اسمبلی میں 1 رکن ہے۔ اور نیوز اسٹوڈیو سے فر وقت دیکھتے رہیے دنیا نیوز HD۔